अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। तो आज हम बात करते हैं इंडिपेंडेंट रहने की। जैसे कि आप सबको पता है कि हमारे नबी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या हमारे दीन इस्लाम ने यही तरजीह दी है हमें कि मेहनत करनी चाहिए। अल्लाह मेहनत को पसंद करता है, वरना अगर आप लोग मेहनत ना भी करोगे, जो इंसान को जान दे सकता है, मौत दे सकता है, रिज़्क इतना सारा दे सकता है, सांस दे सकता है, बॉडी के पार्ट्स दे सकता है, वो एक इंसान को बिना मेहनत के नहीं दे सकता है क्या? जिसने इस पूरी कायनात को पैदा किया है, वो भला क्या ऐसे असबाब पैदा नहीं कर सकता कि आपको मेहनत के बिना ही मिल जाए? जब ये पहाड़ है, जब ये ज़मीन है, आसमान है, बारिश है, बर्फ़ है, मौसम है, हवा है, ऑक्सीजन है, वटेवर, हमारे हाथ पाँव दांत जो भी हमें नीड है, सब कुछ अगर उसने बिना मेहनत के पैदा किया, क्रिएट किया, क्या वो अल्लाह नहीं कर सकता है? वो ऐसे क्रिएट कि हमें खुद ही कमाने के बगैर कुछ भी मिल जाए, मेहनत के बगैर कुछ भी हासिल हो जाए, चाहे आपके करियर में, फाइनेंशियल, चाहे आपको कुछ भी या खाना पीना है, या खुद भी तैयार हो सकता है। बट ये क्यों? ये अल्लाह ताला मेहनत करने वाले को पसंद करता है। क्योंकि बेशक अल्लाह ताला इसलिए मेहनत करने वाले को पसंद करता है क्योंकि शैतान जो होता है वो एक इंसान पे हावी तब हो जाता है जब वो बेकार बैठता है, और बेकार बैठने से एक इंसान तंग आ जाता है कहीं ना कहीं। क्योंकि हर कोई इंसान मोमिन नहीं है जो हमेशा बेकार बैठेगा तो ज़िक्र करेगा, इबादत करेगा, वो तंग नहीं आएगा। आम तौर तो इंसान बेकार बैठता है तो शैतान हावी। अब मुझे जो मेरा असली टॉपिक है वो ये है कि इंसान इंडिपेंडेंट रहना चाहिए। इंडिपेंडेंट वही इंसान रह सकता है, चाहे वो लड़की होगी चाहे वो लड़का होगा, कि जिस इंसान में वो ताकत होगी इंडिपेंडेंट रहने की, वो कोशिश कर लेना चाहिए इंडिपेंडेंट रहने की। इंडिपेंडेंट रहने से आपको क्या फ़ायदा मिलता है? पहली बार, जब आप इंडिपेंडेंट रहते हो, ये इंडिपेंडेंसी आपको बस सिर्फ फाइनेंशियली नहीं रहना है, बल्कि आपको चाहे कि ज़िंदगी में बॉय हो या गर्ल हो, इसको चाहे कि इंडिपेंडेंट हर पहलू में ज़िंदगी में रहे, सोशली भी, फिज़िकली भी, मेंटली भी, फाइनेंशियली भी, मतलब कि इन एवरी एस्पेक्ट ऑफ लाइफ यू शुड बी इंडिपेंडेंट। बिकॉज कि इंडिपेंडेंट रहने से एक इंसान में के पास इंडिपेंडेंट रहने से, मैं आपको ये नहीं कह रही हूँ कि जब आप सोशली इंडिपेंडेंट रहोगे तो आप लोगों से डिस्कनेक्ट हो जाओ, ये मेरा कहने का मतलब नहीं है। आप फिज़िकली इंडिपेंडेंट रहो तो आप किसी से कोई रिश्ता ही मत बनाओ। आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट रहो तो फिर आप किसी से कोई लेना देना ही मत रहो कि आपके पास फाइनेंशियल स्टेबिलिटी होगी उस वक्त। या आप मेंटली इंडिपेंडेंट रहो, फिर आप किसी के साथ किसी के इमोशंस की कदर मत करो। ये मेरा कहने का बिल्कुल भी मतलब है। मेरे कहने का मतलब है, अगर हर कोई इंसान इंडिपेंडेंट अपनी लाइफ में रहता है, मेंटली, सोशली, फाइनेंशियली, फिज़िकली इंडिपेंडेंट रहता है, उस वजह से उसके ज़िंदगी में एक स्टेबिलिटी पैदा हो जाती है। स्टेबिलिटी मीन्स कि उसकी ज़िंदगी में एक ऐसी स्टेबिलिटी रहती है कि अगर कल को इसके पास पैसे और कोई नहीं, मतलब कि अगर आपको बाप भी पैसे देगा, आपके हस्बैंड भी आपको देता है सब कुछ, या किसी कोई और भी देता है, लेकिन अगर कल वो आपको ना भी देंगे तब भी आपको कोई परेशानी नहीं होगी। जब आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होंगे तब भी आपको टॉर्चर नहीं हो जाएगा कि ये क्या हो रहा है, नहीं होगा, क्योंकि आपके पास फाइनेंशियल स्टेबिलिटी होगी। और इससे अल्लाह भी पसंद करता है कि जब आप खुद कमाते हो, मेहनत करते हो, और आप फिर दूसरों की भी हेल्प कर सकते हो। और अगर फिर आपको कभी कुछ मतलब कोई और भी देता है वो भी आप ले सकते हो, लेकिन कभी कभी आपको एक कॉन्फिडेंस पैदा हो जाएगा, एक पीस, मेंटल पीस पैदा हो जाएगा कि आपको मतलब परेशानी नहीं होगी लाइफ में। दूसरी बात, जब आप सोशली इंडिपेंडेंट हो जाते हो, सोशली मीन्स कि अगर आपके पास लोग आते हैं जाते हैं, दैट्स गुड, लेकिन कभी कभी उतार चढ़ाव होता है रिश्तों में, कभी कभी कुछ ना कुछ हो जाता है, कभी कभी मतलब जैसे आप होते वैसे दूसरे, कभी कभी ज़िंदगी में ऐसे हालात भी पैदा हो जाते हैं, इंसान कभी अकेला रहना पड़ता है, इंसान दूसरों से नहीं मिल सकता है, या दूसरे आपके साथ मिलना पसंद नहीं करेंगे, या फिर महफिलें नहीं होगी जैसे हुआ करती थी, कुछ भी, या फिर कुछ ऐसी इवेंट्स होते हैं ज़िंदगी में जो आप पसंद नहीं करते, या फिर आपकी लाइफ में कुछ ऐसे हैबिट्स शुरू होंगे जो लोग पसंद नहीं करते, जिसकी वजह से आपस में फिर डिस्टेंस हो जाती है। लेकिन जब आप इंडिपेंडेंट होंगे तो आपको इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। हो गई दूसरी स्टेप। और तीसरी बात, जब आप
جو میں نے لاسٹ اسٹیپ آپ کو بولا وہ ہے کہ جب آپ ایموشنلی انڈیپینڈنٹ رہنا، میں بولتی ہوں کہ یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ لائف میں ہے. میں نہیں چاہتی ہوں جب آپ ایموشنلی انڈیپینڈنٹ رہو گے تو آپ اپنے ایموشنز کسی کے ساتھ مت شیئر کرو یا آپ دوسروں کے ایموشنز کے ساتھ کھیلو، نو. لیکن انڈیپینڈنٹ رہنے سے اگر آپ کی لائف میں کوئی آتا ہے تو آپ بالکل اس کو ضرورت کے حساب سے اس کے ساتھ چلو گے. اننیسیسری ایموشنز آپ بالکل بھی انویسٹ نہیں کرو گے اس انسان پہ، اننیسیسری. آپ بالکل ایک بیلنس بنا کر چلو گے. اور اگر میں بھی وہ انسان کل آپ کی لائف میں نہیں رہتا ہے، جب آپ ایموشنلی انڈیپینڈنٹ ہوتے ہو، میرے حساب سے وہ آپ کا سکھ چین چھین کر نہیں چلا جائے گا، کیونکہ آپ کے اندر ایک ایموشنل انڈیپینڈنسی ہوگی جس کی وجہ سے آپ کا مائنڈ پھر بھی بیلنس ہو جائے گا. کیونکہ ایک انسان اگر کسی پہ ایموشنلی انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے، چاہے وہ ماں ہوگی، باپ ہوگا، بھائی بہن، کوئی فرینڈ، کوئی ریلیشن شپ یا کوئی بھی زندگی میں ایسی ایموشنل چیز ہے جس کے ساتھ زیادہ اٹیچمنٹ فیل کرتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ کل اگر وہ انسان پہ کیا گارنٹی ہے، کل وہ آپ کے ساتھ نہیں رہے گا، آپ کو وہ امپورٹنس نہیں دے گا، دین واٹ؟ پھر کیا ہوگا؟ پھر تو میرے حساب سے کچھ ایسا ہوگا کہ آپ کا سکون چلا جائے گا. آپ کے پاس سب کچھ اللہ نے دیا ہوگا، بٹ ایک یہ جو ایموشنلی جو آپ اس کے اوپر ڈپینڈنٹ تھے، اس کی وجہ سے آپ کا سکھ چین چلا جائے گا. وہ خود بھی جائے گا اور آپ کی خوشیوں کو بھی لے کر جائے گا. دیٹ مینس کہ آپ کو ایک ایموشنل انڈیپینڈنسی کی بہت ضروری ہے. آپ کو انڈیپینڈنٹ رہنا چاہیے ایموشنلی، جس کی وجہ سے اگر آپ کی زندگی میں کوئی آتا ہے، آپ ضرورت کے حساب سے انویسٹ اپنے ایموشنز کرو. اگر وہ کل جاتا ہے تو آپ کا سکھ چین نہیں چلا جاتا ہے. یہ تین انڈیپینڈنس، یہ تین چیزیں جو یہ زندگی کے پہلو میں بہت امپورٹنٹ ہے. اف یو بلیو اور نوٹ، بٹ میں آپ کو کہتی ہوں ان چیزوں پر آپ بلیو کرو، کیونکہ انسان کو یہ چیز مطلب آج ہم لڑکیوں پہ زیادہ یوز نہیں کر رہے. ہم سوچتے ہیں کہ لڑکی کو انڈیپینڈنٹ رہنا چاہیے فائنانشلی یا کسی بھی طریقے کو. لڑکی کو ہم بولتے ہیں کہ لڑکی کا جائز نہیں ہے فائنانشلی انڈیپینڈنٹ رہنا، مگر میں بولتی ہوں فائنانشلی لڑکی کو بھی انڈیپینڈنٹ رہنا چاہیے، کیونکہ کل کو اس کے اوپر پریشر نہیں ہوتا ہے، غیر ضروری پریشر، اننیسیسری رسپانسبلٹیز اس کے اوپر نہیں ہوتی ہے. اس کے اوپر وہ خوف، وہ ڈر نہیں رہتا ہے جو اس کو اس وقت رہتا ہے جب وہ ڈپینڈنٹ ہوتی ہے فائنانشلی، جب وہ ڈپینڈنٹ ہوتی ہے ایموشنلی، جب وہ ڈپینڈنٹ ہوتی ہے فزیکلی، جب وہ ڈپینڈنٹ ہوتی ہے مینٹلی اور سوشلی، واٹ ایور. اس وقت ایک انسان پہ ایک خوف، ایک پریشر ہوتا ہے جو اگر وہ انسان نہیں بھی چاہتا اس کے بعد بھی انسان کو سہنا پڑتا ہے. بٹ اگر آپ ایک بار انڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہو ہر طریقے سے، اس کے بعد آپ زندگی انسانوں کی طرح جیو. لیکن اگر یہ چیز کل آپ کے پاس نہیں ہوگی، آپ کے خود کے پاس یہ چیز ہوگی، تو آپ ایک سکسیزفل لائف گزار سکتے ہو.